अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दक्कन डायरी में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं डॉक्टर अब्दुल मुग़नी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नज़र। साबिक़ वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह को भारत रत्न दिया जाए, रियासती असम्बली में मुत्तफ़क़ा तौर पर करारदाद मंजूर। हैदराबाद में मुजस्सिमा नस्ब करने वज़ीर आला का ऐलान। माइक्रोसॉफ्ट रियासत में मजीद सरमायाकारी करेगा, सत्ता नाडेडला ने वज़ीर आला की मुलाकात पर प्रोजेक्ट्स पर की गुफ्तगू। मुसलमानों के इलाकों में बुनियादी सहूलतों का फुकदान, संभल में शाही मस्जिद के रूबरू पुलिस आउटपोस्ट के क़याम हुकूमत की फ़िरका परस्ती की ज़हनियत का सबूत। बैरिस्टर अवैसी का शदीद रद्द-ए-अमल। मुकदमात का कानूनी तौर पर मुकाबला करूंगा, केटीआर का आज़्म। बदउनवानियों के बगैर एसीबी मुकदमात दर्ज, केटीआर की मीडिया से चिट चैट। और अनंतपुर में सीनियर वकील शेषाद्री के पुलिस कस्टडी के दौरान दिल का दौरा पड़ने से हुई मौत। वकीलों ने किया जबरदस्त एहतजाज, खाती पुलिस ओहदेदारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। सुर्खियां आपने देखी हैं, पेशा खबरों की तफसील। साबिक़ वज़ीर आज़म आजानी डॉक्टर मनमोहन सिंह को भारत रत्न देने का वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने मुतालबा किया। असेंबली में ताज़ियती करारदाद पेश करने के मौके पर रेवंत रेड्डी ने खिताब करते हुए कहा है कि साबिक़ वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह की मौत इस मुल्क के लिए बहुत बड़ा नुकसान है। रेवंत रेड्डी ने कहा है कि मनमोहन सिंह को अपनी खामोशी पर उन्हें कितनी ही तनकीदों का सामना करना पड़ा, लेकिन उन्होंने सब्र का दामन नहीं छोड़ा। इन्होंने मुल्क को मुआशी और समाजी तौर पर मंसूबा मजबूत बनाने पर तवज्जो मरकूज की। इक़्तिसादी और सियासी पहलुओं में रोल मॉडल के तौर पर मनमोहन सिंह पहली सफ में होंगे। रेवंत रेड्डी ने कहा है कि इन्होंने जमहूरियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पार्लियामेंट के मेंबर की हैसियत से हमारे साथ दिल्ली में एहतजाज में हिस्सा लिया। रेवंत रेड्डी ने कहा है कि इन्होंने मुख्तलिफ प्रोग्रामों के जरिए समाज की खदमात अंजाम दी, फूड सिक्योरिटी और हक़ मालूमात के क़वानीन लाए, हुसूल अराज़ी कानून 2013 लाया ताकि बेज़मीन गरीबों को फ़ायदा पहुंचे, जंगलात के हुकूक का कानून 2006 लाया था। तेलंगाना बिल को मंजूर करने में उनका अहम रोल रहा। यहाँ के लोग उन्हें एक ऐसे शख्स के तौर पर अपने दिलों में रखते हैं जिसने तेलंगाना के ख्वाब को हकीकत में बदला। मनमोहन सिंह को मुल्क के लिए उनकी खिदमात के लिए भारत रत्न से नवाजने का मुतालबा कर रहे हैं। मनमोहन सिंह एक अजीम शख्सियत थे जिन्होंने अपनी क़यादत में तेलंगाना की आवाम की उमंगों को पूरा किया। हैदराबाद के फाइनेंशियल डिस्ट्रिक्ट में मनमोहन सिंह का मुजस्समा लगाने का फैसला किया गया है। इन्होंने कहा है कि तेलंगाना की सरजमीन पर मनमोहन सिंह का मुजस्समा लगाना मुनासिब समझते हैं। तेलंगाना असेंबली में साबिक़ वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह को भारत रत्न देने का मुतालबा करते हुए मुत्तफ़क़ा करारदाद मंजूर कर ली गई। इसके बाद इनको क़रार पेश करते हुए 2 मिनट की खामोशी मनाई गई। ऐवान में इस ख़ुसूसी इजलास के आगाज़ पर वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने ताज़ियती करारदाद पेश करते हुए मनमोहन सिंह को भारत रत्न देने का मुतालबा किया। हुक्मरान जमात और दीगर सियासी जमातों के अरकान ने मुबाहिस में हिस्सा लेते हुए करारदाद की मुत्तफ़क़ा तौर पर तायद का ऐलान किया। इसके बाद स्पीकर ने उनकी खिदमात का जिक्र करते हुए कहा कि तेलंगाना असेंबली मरकजी हुकूमत से मुतालबा कर रही है कि मनमोहन सिंह को भारत रत्न अवार्ड दिया जाए। इसके बाद 2 मिनट की खामोशी के बाद स्पीकर ने ऐवान की कार्रवाई को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया। तेलंगाना बीजेपी के फ्लोर लीडर ए महेश्वर रेड्डी ने ऐवान असेंबली में कांग्रेस पार्टी को तनकीद का निशाना बनाया। ताज़ियती करारदाद पर बात करते हुए इन्होंने कहा है कि कांग्रेस पार्टी ने मनमोहन सिंह की तौहीन की। सरकारी शोक के दिन के ऐलान के बाद भी राहुल गांधी वियतनाम चले गए। इन्होंने कहा है कि पीवी नरसिम्हा राव की भी तौहीन की गई। 10 साल के बाद बीजेपी ने पीवी नरसिम्हा राव को भारत रत्न दिया, जिस पर हुक्मरान जमात के एतराज़ करने पर ए महेश्वर रेड्डी ने कहा है कि जब उनकी बात की जा रही है तो उनके तौहीन करने वाले वाक़यात का तज़किरा होना चाहिए। बीआरएस पार्टी के रुकन असेंबली हरीश राव ने ताज़ियती करारदाद पर बात करते हुए हुकूमत पर तनकीद की। इन्होंने कहा है कि साबिक़ वज़ीर आज़म
डॉक्टर मनमोहन सिंह 33 साल राज्यसभा के रुकन रहे, लेकिन रियासत में उनको खिरात पेश करने के कौंसिल का इजलास तलब नहीं किया गया। हरीश राव ने मनमोहन सिंह की पार्टी से वफादारी का जिक्र करते हुए कहा कि राहुल गांधी ने जारी करदा ऑर्डिनेंस को फाड़ कर फेंक दिया। तेलंगाना तश्कील में केसीआर के रोल की तफसीलात बताना शुरू कर दी, जिस पर वजीर पूनम प्रभाकर ने एतराज किया कि ताज़ियती करारदाद है, तफसीलात बताने के लिए नहीं, जिस पर स्पीकर ने कहा कि इन्होंने अपोजिशन लीडर को फोन किया था। हरीश राव ने स्पीकर की बात खत्म करने से पहले ही कहा कि किस हिसाब से ऐवान की कार्रवाई चलाई जा रही है। पीबीसी कौन सा इजलास हिसाब से चलाया जा रहा है। आखिर में हरीश राव ने वज़ीर आला की पेश करदा करारदाद की तायद करते हुए कहा कि स्किल यूनिवर्सिटी को मनमोहन सिंह से मौसूम क्या करे। मजलिस के रुकन असम्बली मीर जुल्फ़िकार अली ने भी वज़ीर आला रेवंत रेड्डी की पेश करदा ताज़ियती करारदाद की तायद करते हुए कहा है कि साबिक़ वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह का तेलंगाना तश्कील में अहम रोल था। इन्होंने मुल्क की मईशत को सुधारने का काम किया है। उनके दौरे हुकूमत में मुख्तलिफ कानून वाज़े किए गए। बहैसियत वज़ीर आज़म वज़ीर फाइनेंस के तौर पर बेहतरीन खिदमात अंजाम दी हैं। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने अपने वजारती रफ़्क़ा और आला अहदेदारों के साथ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की सरकर्दा कंपनी माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन के सरबराह सत्या नाडेला से मुलाकात की और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबे में रियासत की कारकर्दगी और सरमायाकारी की मौज़ूआत पर गुफ्तगू की। इस मौके पर रियासती वज़ीरा डी श्रीधर बाबू, उत्तम कुमार रेड्डी, चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी, स्पेशल चीफ सेक्रेटरी जे रंजन अजीत रेड्डी ने भी मौजूद थे। माइक्रोसॉफ्ट ने रियासत में 10,000 से ज्यादा रोजगार के मौके फराहम किए हैं और 600 मेगावाट सलाहियत के डेटा सेंटर में सरमायाकारी की है। सदर मजलिस व रुकन पार्लिमान हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी ने संभल की शाही जामा मस्जिद के पास पुलिस आउटपोस्ट के क़याम पर शदीद रद्दमल का इजहार किया। दारुसलाम में मीडिया से बात करते हुए बैरिस्टर अवैसी ने एक रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा है कि जहां पर मुसलमानों की ज्यादा आबादी है वहां पर बुनियादी सहूलतों का फुकदान है, लेकिन मुसलमानों पर नजर रखने के लिए कैमरे और पुलिस पोस्ट कायम किए जाते हैं। इस तरह के इक़दामात से हुकूमत फ़िरक़ावाराना ज़हनियत वाज़ेह नजर आती है। इन्होंने कहा कि मुसलमान तालीमी व मुआशी तौर पर पसमानदा बना दिए गए हैं। इनके इलाकों में स्कूल्स, हॉस्पिटल्स और दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर कायम करना चाहिए। दूसरी तरफ बैरिस्टर अवैसी ने दिल्ली के असेंबली इंतखाबात के सिलसिले में मजलिस के उम्मीदवारों को लेकर दूसरी सियासी जमातों के बयानात को मुस्तरद कर दिया। बैरिस्टर अवैसी का कहना था कि जिनके घर शीशे के हों वो दूसरों पर पत्थर नहीं फेंका करते। हम बम धमाकों में मुलविस अफराद को टिकट किसने दिया? मुखालिफ सिख फसादात में मुलविस अफराद को टिकट किसने दिया? बैरिस्टर अवैसी का सवाल था कि दिल्ली के साबिक़ वज़ीर आला और उनकी काबीना के कई अरकान बदउनवानों के केसेस में जेल भी जा चुके हैं, पहले उन्हें अपना मुहासिबा करना चाहिए। एक बहुत बड़े MIT के स्कॉलर हैं पॉल नोवासाड डॉर्टमouth कॉलेज का एक उन्होंने स्टडी की थी, जिसमें उन्होंने ये बताया कि जहाँ जहाँ अल्पसंख्यक समाज के मुसलमान रहते हैं वहाँ पर सरकार की तरफ से कोई पब्लिक सर्विसेज की सुविधा उनको नहीं दी जाती है, और ये बिल्कुल सच्चाई पर मुबन्नी है, इसमें कोई इनकार नहीं कर सकता। अब जब उत्तर प्रदेश सरकार के पास मस्जिद के सामने एक पुलिस आउटपोस्ट बनाया जा रहा है और पुलिस आउटपोस्ट का जो फाउंडेशन है वो भी उसमें सेकुलर तरीके से नहीं किया जा रहा है, तो हम ये पूछना चाह रहे हैं कि भाई इतना पैसा आपके अगर है तो आप संभल में हो या जहाँ जहाँ उत्तर प्रदेश में मुस्लिम इलाके हैं वहाँ पर आप स्कूल बनाइए ना, अस्पताल बनाइए, वहाँ पर पुलिस स्टेशन, पुलिस आउटपोस्ट, शराब खाने तो आप बहुत खोल चुके हैं मुस्लिम इलाकों में, उसकी ज़रूरत ही नहीं है। ज़रूरत इस बात की है कि जो मुसलमान लिटरेसी में सबसे कम है, जो ग्रेजुएट्स में सबसे कम है, ड्रॉप आउट में हाईएस्ट हैं,
تو دیش کے ہت میں یہ ہے کہ آپ یہ چیزوں کو کھولیے, اسکول کو کھولیے, اسپتال کو کھولیے. مال نیوٹریشن ہے, سٹنٹڈ بچے ہیں, بجائے اس کے آپ سے وہی اسٹیریوٹائپ امیج, شک کرنے کی جو آپ کی سوچ ہے, اس شک کرنے کی سوچ کو آپ مضبوط کر رہے ہیں اس طرح کی حرکتیں کر سنبھل میں. 5 لوگوں کی موت ہو گئی فائرنگ سے, اس کا ذمہ دار کون ہے کسی کو پتہ نہیں ہے. تو یہ سب جو کیا جا رہا ہے یہ ایک کمیونل مائنڈ سیٹ ہے, اور اسی کا مظاہرہ ہم دیکھ رہے ہیں جو سنبھل میں ہو رہا ہے. BRS پارٹی کے کارگزار صدر KTR نے کہا کہ فارمولا ای کار ریس میں 1 روپے کی بدعنوانی نہیں ہوئی. TRS بھون میں میڈیا سے غیر رسمی بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جب بدعنوانی نہیں ہوئی ہے تو اسنادات رشوت ستانی محکمہ کیس درج کیا ہے. کتنے بھی چھوٹے مقدمات درج کر لیں, قانونی طور پر مقابلہ کریں گے. حکومت کے ہاتھ میں سرکاری مشنری ہے, اس لیے منمانے مقدمات درج کی جا رہی ہیں. ACB کے FIR کو کالعدم کرنے ہائی کورٹ میں مقدمہ درج کیا گیا. ریونت ریڈی سے کوئی خوفزدہ نہیں ہوگا. KTR نے کہا ہے کہ ہم ریاستی حکومت کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے. KTR نے کہا ہے کہ عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے فلمی صنعت کے خلاف بات کی جا رہی ہے. تلنگانہ پریس اکیڈمی چیئرمین سرینیواس ریڈی نے نلگونڈا میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے صحافیوں کے لیے الاٹ کردہ اراضی پر سپریم کورٹ کی جانب سے جاری کردہ حالیہ فیصلے پر افسوس کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ صحافیوں کی جانب سے کئی سال عدالت میں قانونی لڑائی لڑنے کے بعد سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے صحافیوں کے حق میں فیصلہ دیا تھا, لیکن دوبارہ سپریم کورٹ کے ایک اور جج کی جانب سے اس فیصلے کو بدل کر علیحدہ فیصلہ جاری کرنا افسوسناک ہے. انہوں نے کہا کہ پچھلی حکومت نے ایکریڈیشن کی اجرائی کے حصول پہ لسانی بنیاد پر صحافیوں کے ایکریڈیشن جاری کیا تھا, جسے ہائی کورٹ نے حکومت کے فیصلے کو آئین کے خلاف قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا, جس کے باعث موجودہ سرکار نے ایکریڈیشن کارڈ کی اجرائی کے لیے نئے قواعد کی تدوین کے لیے کمیٹی تشکیل دی تھی, اور اس کمیٹی نے اپنی رپورٹ حکومت کو پیش کر دی ہے. انہوں نے بتایا کہ جنوری میں ایکریڈیشن کے نئے قواعد کے ساتھ حکومت کی جانب سے GO جاری کیے جانے کا امکان ہے. محبوب نگر ضلع اقلیتی بہبود آفیسر جی شنکر اچاری نے میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ تلنگانہ اقلیتی مالیاتی کارپوریشن کے تحت ضلع ٹریننگ امپلائمنٹ پروگرام میں عمل آوری کی جا رہی ہے, جس کے تحت اقلیتی طبقات مسلمان, عیسائی, سکھ, پارسی, جین, بدھ کے تعلیمی یافتہ بے روزگار خواتین کو 3 ماہی بیوٹیشین کورس میں مفت ٹریننگ فراہم کی جا رہی ہے. یہ ٹریننگ آرگنائزیشن فار رورل ڈیولپمنٹ محبوب نگر کے ذریعے دی جائے گی, تاکہ اقلیتی بے روزگار خواتین کو خانگی شعبے میں ملازمت کے حصول یا خود روزگار یونٹ قائم کرنے میں مدد مل سکے. نظام آباد کلکٹر راجیو گاندھی ہنمنتو نے عہدیداروں کو ہدایت دی ہے کہ وہ پرجوانی پروگرام کو ترجیح دیتے ہوئے شکایت کا فوری ازالہ کریں. انہوں نے انٹیگریٹڈ ڈسٹرکٹ آفیسرز کمیونٹی کانفرنس ہال میں آج منعقدہ پرجوانی پروگرام میں موصول ہوئی 105 شکایت کا جائزہ لیا. اس دوران ضلع کے مختلف حصوں سے تعلق رکھنے والی شکایت کنندگان نے ایڈیشنل کلکٹر انکت, ٹرینی کلکٹر سنکت کمار, DRDO سیاگوڈ اور دوسروں کے سامنے اپنی درخواستیں پیش کی. جمعیت العلماء متحدہ ضلع نلگونڈا کے اراکین کا ایک روزہ خصوصی اجلاس 30 دسمبر کو صدر جمعیت العلماء حضرت مولانا سید احسان الدین صاحب رشادی, نائب صدر ریاستی جمعیت العلماء کی صدارت میں مدرسہ دارالعلوم نلگونڈا میں منعقد ہوا. اجلاس میں جمعیت العلماء تلنگانہ کے جنرل سیکرٹری حافظ پیر خلیق احمد نے اجلاس کے مقاصد پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا ہے کہ ہمارے ملک اور ریاست میں مذہبی منافرت کی وجہ سے لوگوں کو مشتعل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ان باتوں کا پرچار حکمران جماعت کے رہنما پورے ملک میں کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ بھارت کے سول سوسائٹی کی ایک رپورٹ میں خبردار کیا گیا ہے کہ ملک اور ریاست میں ہندوؤں, مسلمانوں اور دلتوں کو تقسیم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے.
معمار دستور ڈاکٹر بی آر امبیڈکر پر مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے کے بیان کے خلاف عادل آباد میں بائیں بازو جماعتوں کی قیادت میں عادل آباد کے امبیڈکر چوک پر احتجاج کیا گیا۔ احتجاج سے پہلے رہنماؤں نے امبیڈکر کے مجسمے پر پھولوں کی مالا چڑھائی اور انہیں خراج عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر سی پی ایم عادل آباد ضلع سیکرٹری درشنا ملیش نے امت شاہ کے بیان کو بھارتی آئین پر حملہ قرار دیا اور کہا کہ امت شاہ کے بیان پر فوری کارروائی کرتے ہوئے انہیں فوراً برطرف کیا جائے۔ اننت پور میں سینئر وکیل شیشادری کی موت کے لیے پولیس کو ذمہ دار ٹھہراتے ہوئے وکلاء کی جانب سے احتجاجی دھرنا منظم کیا گیا۔ ضلع کوٹ بار ایسوسی ایشن کے دفتر میں صدر گرو پرساد کی قیادت میں ایک اجلاس منعقد ہوا جس میں اس معاملے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر شیشادری کی موت کے خلاف بطور احتجاج پیر سے 3 دن کے لیے عدالتوں کا بائیکاٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ وکلاء نے شیشادری کی موت کا سبب بننے والے سی آئی شانتی لال کو معطل کرنے کا مطالبہ کیا۔ تفصیلات کے مطابق اننت پور کی تیسری روڈ سے تعلق رکھنے والے سینئر وکیل شیشادری کی موت سرکاری اسپتال کے سامنے اہل خانہ، رشتہ داروں، وکلاء اور سماجی تنظیموں کے رہنماؤں نے احتجاج کیا۔ اس موقع پر مظاہرین نے الزام لگایا کہ زمین کے تنازع کے سلسلے میں پولیس نے وکیل شیشادری کو ہفتے کے روز پولیس اسٹیشن طلب کیا تھا۔ پولیس کی سخت سازش کے باعث انہیں دل کا دورہ پڑا اور وہ فوت ہو گئے۔ اننت پور ضلع رائے درگم منڈل کی عدالت کے احاطے میں وکلاء نے سینئر وکیل شیشادری کی موت کے معاملے میں پولیس کے رویے کے خلاف 2 دن تک کام کا بائیکاٹ کرتے ہوئے احتجاج کیا ہے۔ اس احتجاج کے دوران رائے درگم وکلاء ایسوسی ایشن کے صدر گونی وینکٹ ریڈی نے سینئر وکیل شیشادری کی موت پر کہا کہ پولیس کی غفلت کی وجہ سے شیشادری کا دل کا دورہ پڑا اور ان کی موت ہو گئی۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ پولیس اہلکاروں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے اور شیشادری کے خاندان کو فوری طور پر مالی مدد فراہم کی جائے۔ اننت پور ضلع ایس پی جگدیش نے امن و امان کی صورتحال پر زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ جرائم کو قابو میں لانے کے لیے خصوصی اقدامات کیے گئے ہیں۔ ایس پی نے اضافی ایس پی رمنا موہتی اور ڈی ایس پیز کے ساتھ مل کر 2024 میں جرائم اور ریکوری کی تفصیلات میڈیا کے سامنے پیش کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ امن و امان کے تحفظ کے ساتھ ساتھ سڑکوں کی حفاظت، گانجے کی روک تھام اور سائبر جرائم کو قابو میں رکھنے کے لیے مضبوط اقدامات کیے گئے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ خواتین، بچوں، ایس سی اور ایس ٹی کمیونٹی کے خلاف جرائم کی روک تھام کے لیے خاص طور پر آگاہی پروگرام کیا گیا۔ 2024 میں ضلع میں 529 ڈکیتی اور چوری کے کیسز درج ہوئے، جن میں سے 279 کیسز حل کیے گئے۔ اننت پور ضلع کلیانہ درگ کمشنر وامشی کرشنا بھارگو نے ایک پریس کانفرنس منعقد کرتے ہوئے شہر کی ترقی کے لیے ٹیکس کی ادائیگی کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ شہر میں 7.11 کروڑ روپے گھروں کا ٹیکس اور 1.23 کروڑ روپے کا واٹر ٹیکس بقایا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ شہر میں غیر قانونی واٹر کنیکشنز اور کاروباری اداروں کا پتہ چلا ہے۔ انہوں نے لائسنس کے بغیر کاروبار کرنے والوں کو بند کرنے کی دھمکی دی ہے۔ کمشنر نے کہا ہے کہ شہریوں کو ٹیکس ادا کر کے ترقی میں حصہ ادا کرنا ہوگا۔ نرمل ضلع حلقہ اسمبلی مدھول میں پیر کے روز سب انسپکٹر سنجیو کمار نے 4TV سے بات کرتے ہوئے نئے سال کی تقریبات کے دوران عوام کو چند اہم احکامات جاری کیے۔ انہوں نے کہا کہ علاقے میں قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ انہوں نے لوگوں کو 31 دسمبر کی تقریبات اور نئے سال کی تقریبات کو پرامن ماحول میں منانے کا مشورہ دیا۔ انہوں نے لوگوں کو عوامی مقامات پر شراب نہ پینے اور شراب نوشی کے بعد گاڑیاں نہ چلانے کا مشورہ دیا ہے۔ وجےواڑہ کے پرکاشم بیراج میں حضرت سید شاہ قادری درگاہ کے عرس شریف کا انعقاد عمل میں لایا گیا، جس میں اقلیتی حقوق تحفظ کمیٹی کے ریاستی صدر فاروق شبلی نے شرکت کی اور مذہبی رہنماؤں نے ان کا شاندار استقبال کیا۔
इस मौके पर मुल्क व रियासत की खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। आखिर में सुर्खियों पर एक और नजर। साबिक वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह को भारत रत्न दिया जाए, रियासती असम्बली में मुत्तफ़िक़ा तौर पर क़रारदाद मंजूर, हैदराबाद में मुजस्सिमा नस्ब करने वज़ीर आला का ऐलान। माइक्रोसॉफ्ट रियासत में मजीद सरमायाकारी करेगा, सत्य नाडेला से वज़ीर आला की मुलाकात, प्रोजेक्ट्स पर की गुफ्तगू। मुसलमानों के इलाकों में बुनियादी सहूलतों का फुकदान, संभल में शाही मस्जिद के रूबरू पुलिस आउटपोस्ट का क़याम, हुकूमत की फ़िरक़ापरस्त ज़हनियत का सबूत, बैरिस्टर वीसी का शदीद रद्द-ए-अमल। मुकदमात का कानूनी तौर पर मुकाबला करूंगा, केटीआर का अज़्म, बदउनवानियों के बगैर एसीबी मुकदमात दर्ज, केटीआर की मीडिया से बातचीत। आनंदपुर में सीनियर वकील शेषाद्री की पुलिस कस्टडी के दौरान दिल का दौरा पड़ने से हुई मौत, वकीला ने किया एहतजाज। इसी के साथ दखन डायरी इख्तिताम को पहुंची, दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।